दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट है। जैसा कि आप सबको मालूम है कि अभी कुछ दिन पहले हमारे डिस्ट्रिक्ट में यानी पूर्णिया में मुफ्ती शहरयार और कफील अंबर और शब्बीर बरकाती के बीच में जो बहस हो गई है, ये वीडियो काफी तेजी के साथ वायरल हो रहा है और कोई लोग मुफ्ती शहरयार को बदनाम कर रहे हैं, मुफ्ती शहरयार के बारे में बुरा भला कह रहे हैं, कोई शब्बीर बरकाती को और कोई कफील अंबर को। दरअसल हकीकत में मेरी सोच तो ये है कि गलती शब्बीर बरकाती की है। इस तरीके से अगर मुफ्ती साहब इस्लाह किए तो स्टेज में इन्हें हंगामा नहीं करना चाहिए, और उससे भी बड़ी गलती कफील अंबर की है जिन्होंने मुफ्ती साहब के साथ ऐसे बात की स्टेज में लोगों के सामने। वैसे इमरान हनफी जो मुरादाबाद के बड़े मशहूर मुकर्रीर है, उन्होंने मुफ्ती शहरयार और कफील अंबर और शब्बीर बरकाती के हवाले से उन्होंने क्या कहा है, इस पूरे वीडियो को जरूर देखें और आगे जरूर शेयर कर दें और अपना राय, आपका क्या कहना है कि इसमें किसकी गलती है, कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो देखें। क्या रहे हो तुम? शेर शायरी शेर शायरी शेर शायरी शेर शायरी। हजरत मोहतरम से अल्लाह सलामत रखे मौलाना शहरयार को। वाह वाह वाह, मुफ्ती साहब के बिला वाह वाह वाह। हक है हक है। मैं कह रहा हूं इमरान हनफी है मेरा नाम, इमरान हनफी मुरादाबाद वाला। अल्लाह सलामत रखे मौलाना मुफ्ती शहरयार रजा को। भरे मजमे में मैं मुफ्ती शहरयार रजा को मुबारकबाद देता हूँ, जिसने मजमे की संजीदगी का अदले-आम किया और मुस्तफा जान रहमत के इस नूर भरे मिंबर पर कव्वालियों की धुनें दी और गानों की तर्जों पर नाते पढ़ी और नातों का मजाक उड़ाया। मुफ्ती शहरयार रजा, तुम्हें अल्लाह लंबी उम्र दे, अल्लाह की कसम जरूरत है। अबे इन शेर शायरियों से खुदा की कसम जिंदगी नहीं मिलने वाली है, जिंदगी मिलेगी तो उलमा की तकरीरों से मिलेगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मज़हबे इस्लाम, मसलके आला हजरत, अज़मते मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, खतीबे हिंदुस्तान, मुफ्ती मोहम्मद इमरान हनफी साहिब किबला। नारे जलसों की हालत को भी सुधारना होगा। हजरत अल्लामा मुफ्ती सरफराज साहब किबला धौलपुरी की एक बड़ी अजीमुश्शान शख्सियत है। अल्हम्दुलिल्लाह डींगरपुर के इलाके में इन्होंने पूरे हमारे इलाके को संभाल रखा। दो हस्तियां हैं धौलपुर की, एक ये और एक मुफ्ती दानिश सादी बेफजलिही तबारक व तआला। ये लोग भी जलसे करते हैं, मगर इन जलसों की शान देखो। जो जलसा मौलाना दानिश मुफ्ती दानिश सादी और जो जलसा मुफ्ती सरफराज साहब किबला इसी धौलपुरी के हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जाके देखो कैसे जलसे सुभान अल्लाह आली शान पैमाने पे होते हैं और जिनकी सरपरस्ती और सदारत ये करते हैं। हजरत मोहतरम टाइम फिक्स होते हैं, कौम को कुछ दिया जाता है। ऐसे ही मैं कहता हूं जलसों से कौम को कुछ दिया जाना चाहिए, जलसों की तर्ज बदलनी चाहिए। जलसों में जनाबे वाला शेर शायरी को ज्यादा दखल मत दो, बल्कि जनाब उलमाए किराम की उन बातों को सुनो जो बातें वो तुमसे जनाब आज के माहौल में करना चाहते हैं। जरूरी है ये बातें। आगे बढ़ता हूं, इजाजत है। बाबा बुलंद कहते हैं सुभान अल्लाह और से कहते हैं सुभान अल्लाह। अल्लाह तुम्हें खुश रखे और आबाद रखे। देखो मैं जनाबे वाला 1 घंटे से कुछ ज्यादा हो रहा है, आखिरी बात बोलता हूं और जाता हूं। अल्लाह तुम्हें खुश रखे आबाद रखे। मेरा बाप मेरा बयान ऐसा बयान है, अल्लाह की कसम खा के कहता हूं, इल्म नहीं है मेरे पास, इल्म नहीं है मेरे पास, मगर इसके बावजूद एक इमरान नहीं लाखों इमरान हनफी हो जाएं और करोड़ों रातें हो जाएं। और जो बात मैंने शुरू किया है, ये जो बयान मैंने शुरू किया है, करोड़ों रातें खत्म हो जाएंगी, लाख इमरान हनफी खत्म हो जाएंगे, मगर मुस्तफा प्यारे की प्यारी प्यारी बातें खत्म नहीं होने वाली हैं। कितने एतबार से नंबर 1 है जनाबे वाला, वो इतिहास में महफूज ऑन रिकॉर्ड नंबर 1, वो जनाबे वाला मुस्तफा जान रहमत की वजह से इल्म फैला नंबर 1। नूर की दुनिया में 2.5 खरब साल। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। इशारा कर रहे हैं कि रूहों का रूहें बीमार हो तो क्या करना चाहिए, तो जनाबे वाला लो इशारा कर रहे हो तो जवाब भी सुन लो। जी जी जी। मुफ्ती मोहम्मद अली साहब किबला, जब जिस्म बीमार हो तो तुम्हें बहुत अच्छा पता है कि किसके पास जाना है किसके पास नहीं जाना है, बल्कि जिस्मों के नुस्खे याद है तुम्हें। औरतें बैठी है बुरा मान जाएंगी, मगर धौलपुरी की हो सकता ना माने। जी जी जी, बहुत गौर से सुन रही है, हालांकि किसी की सुनती नहीं है मगर यहाँ सुन रही है। अच्छी हैं, रूह फूंकी है यहाँ के उलमा ने, सुनने का जज्बा दिया है, दीन का मिजाज रखती हैं। अनार खिला दो, संतरे खिला दो, सेब खिला दो, बच्चा अच्छा होगा। अनानास खिला दो, बस इतना ही याद है। अरे मोटा ताजा बच्चा पैदा होगा, मगर यही क्यों देखा कि बॉडी है उसके पास, रूह नहीं है क्या उसके पास? रूह ही तो असल है, रूह ही तो एक्टिवेट करती है। अगर रूह ना हो तो कान जनाबे वाला क्या मतलब, अगर रूह ना हो तो आंखें ऐसी फटी की फटी रह जाएंगी जनाबे वाला। रूह ही तो है जो आंखों को इधर उधर करती है, रूह ही तो है जनाबे वाला जो पांव चलते हैं। अरे रूह के सरूह की बातें कोई नहीं करता, रूहानियत की बातें कोई नहीं करता। बस अनानास खिला दो, संतरा खिला दो, अंगूर खिला दो। हज़रात मोहतरम कहना चाहूंगा, अगर बॉडी स्वच्छ और स्वस्थ पैदा होती है इन चीजों से, तो कोई इनको ये भी जाके बताए कि अगर बॉडी को मजबूत करना हो तो अनानास और संतरे खिलाओ या अंगूर खिलाओ, मगर अगर
آنے والے بچے کی روح کو اور روحانیت کو مضبوط کرنا ہو تو اس ماں سے کہو کہ جب اذان ہو تو غور سے اذان سنا کرے، زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھا کرے، حضرت مصطفیٰ جان رحمت کی سیرت کا بیان کیا کرے، سیدہ فاطمہ زہرا کی باتیں کیا کرے، حضرت امام حسن امام حسین اور وہ مہارانی کیا حضور قبلہ و کعبہ سیدہ زینب کبریٰ، ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ، زینب کبریٰ کی باتیں کرے، جناب والا وہ علماء کرام کی تقریر ہے، حضرات محترم کا علماء کرام کی تقریر ہے، وہ جناب صلاح الدین ایوبی کی باتیں کرے، وہ جناب والا پیارے غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کے واقعات پڑھے اور واقعات سنائے، اپنے گھر کے اندر ایسا ماحول بنائے۔ قسم کھا کے کہتا ہے عمران حنفی، اے لوگو اگر اناس کھا گئے تمہارا بچہ سوچ موٹا تازہ اور فربا اور خوبصورت پیدا ہوگا تو خدا کی قسم وہ کام کر کے تمہارے بچے کی روحانیت بڑی مضبوط ہوگی، اور ایسی روحانیت ہو سکتی ہے کہ بعد میں چل کے اللہ اپنے محبوبوں میں اس بچے کو شامل کر سکتا ہے۔ حضرات محترم ذرا زور سے سبحان اللہ کہہ دو۔ ایسے ہی جناب یہاں تمہیں اپنی باڈیوں کی فکر ہے، باڈیوں کی فکر ہے، وہ باڈی اچھی رہے، باڈی اچھی رہے، اور اسی باڈیوں کے لیے کون کون سا طرفہ تماشا نہ کیا اس آدمی نے داڑھیوں میں کٹ لے کے آیا اس باڈی کی خاطر، بالوں میں کٹنگ لے کے آیا اس باڈی کی خاطر، روزانہ نہ جانے کتنے مہنگے فیس واش لگائے اس باڈی کی خاطر، جناب والا کیا نہیں کیا اس نے اس باڈی کی خاطر، کیسے کیسے صابن لگائے اس باڈی کی خاطر، حضرات محترم کیا کیا کٹ مارے ہیں اس باڈی کی خاطر، حضرات مگر کسی نے اس روح کے لیے بھی کچھ کیا ہے جو پیاسی ہے، جو بیمار ہے، جسے اذان اچھی نہیں لگتی، نماز اچھی نہیں لگتی، اس کا بھی کوئی علاج ہوگا؟ ہاں اس کا علاج حضرت علامہ مفتی صاحب سے پوچھو، ان مفتی صاحب سے پوچھو، ان مفتی صاحب سے پوچھو، مجھے یقین ہے تمہیں پتہ لگ جائے گا کہ اگر جسموں کا علاج کرانا ہو تو جناب والا جاؤ ڈاکٹر فلاں کے پاس اور ڈاکٹر فلاں کے پاس جاؤ، جا کے جناب والا جاؤ، تمہارے گاؤں میں بھی بتیرے ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر صاحب ہیں ہمارے ڈینٹل مراد آباد میں، کیا نام ہے ان کا، ڈاکٹر نظام الدین صاحب، آج ہی تو ان سے ملاقات ہوئی تھی، ان ڈاکٹروں کا پتہ لگانا ہے۔ حضرات محترم مگر اگر روحوں کا علاج کرنا ہو، اور یہ کرنا چاہیے، تو روحوں کا علاج کرانے کے لیے بہت اچھی جگہ مسجد ہے، بہت اچھی جگہ یہ جلسہ ہے جہاں مصطفیٰ پیارے کی باتیں ہو رہی ہوں، آمنہ کے لال کا چرچا ہوتا ہو، جہاں غوث اعظم کی محفل سجی ہوئی ہو، اور اگر زیادہ دور جانا چاہتے ہو تو جناب والا اللہ کی قسم جگہ جگہ میرے اللہ نے فری میں تمہارے لیے ڈاکٹر رکھے ہیں۔ یہ بریلی میں میرے مفتی اعظم کا دربار ہے، میرے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا دربار ہے، یہ رامپور میں حافظ شاہ جمال اللہ ہے، یہ دلی میں حضرت نظام الدین اولیاء ہیں، کلیر میں علاؤ الدین صابر پاک ہیں، بدایوں میں چھوٹے بڑے سرکار سلطان العارفین ہیں۔ حضرات محترم یہاں ہوتے ہیں روحوں کا علاج، مگر علاج کا یہ طریقہ نہیں جو آج کل چل رہا ہے، اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ اللہ اکبر۔ حضرات میں اپنے روٹ پہ آنا چاہتا ہوں، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا تھا کہ احسان مانو ان چلانیہ کمیٹی والوں کا جن کی وجہ سے تمہیں مصطفیٰ جان رحمت کی باتیں سننا نصیب ہوئی۔ ہر اعتبار سے میرا نبی نمبر 1 ہے، اگر حضرت یوسف کے حسن پہ مصر میں عورتوں کی انگلیاں کٹ گئی تو میرے مصطفیٰ کے نام پہ جناب والا پوری دنیا میں عرب کے مردوں نے اپنی گردنیں کٹوا دی، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ جس طرح سے میرا نبی آیا دھرتی کے پردے پہ، نہ کوئی نبی آیا، نہ کوئی رسول آیا، نہ کوئی مہاپرش آیا، جس دن میرا نبی پیدا ہوا اس اعتبار سے بھی نمبر 1 ہے، ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ جس دن میرا نبی آتا ہے جناب والا پیر کا دن تھا، ربیع الاول کی 12 تاریخ، بھینی بھینی سہانی سہانی صبح، اللہ نے حضرت جبرائیل امین سے ارشاد فرمایا آج تک ایسا نہیں ہوا، کسی کی پیدائش پہ آج تک ایسا نہیں ہوا، یہ اکلوتا جناب والا کیس ہے، یہ اکلوتا انسیڈنٹ ہے۔ اللہ عز و جل نے حضرت جبرائیل امین سے فرمایا او جبرائیل 3 جھنڈے لگا دے، ایک جھنڈا زمین کے 0 پوائنٹ پہ لگا، ایک جھنڈا زمین کے سینٹر خانہ کعبہ کی چھت پہ لگا، ایک جھنڈا زمین کے اینڈنگ پوائنٹ پہ لگا، تاکہ زمانے بھر کو خبر ہو جائے کہ گلی گلیاروں پر راج کرنے والے نوابوں کی نوابی کا دور رخصت ہوا، اب سلطان آ رہا ہے جس کا راج گلی گلیارے نہیں چلے۔ کیا بات ہے ماشاءاللہ، جس کا راج گلی گلیارے نہیں چلے گا تا قیام قیامت، 10 20 100 50 سال نہیں، تا قیام قیامت صرف مکہ مدینہ یثرب اور طائف میں نہیں بلکہ زمین کے اس کونے سے لے کے زمین کے اس کونے تک صبح قیامت تک۔ اب اگر کسی کا راج چلے گا تو میرے محبوب کا راج چلے گا، تاج سجے گا تو محبوب کا جھنڈا اٹھے گا، تو محبوب کا ڈنکا بجے گا تو محبوب کا۔ میرے اعلیٰ حضرت بولے قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، قرنوں بدلی رسولوں کی there was shifting transferring from here to there over centuries، قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی اور چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی۔ حضرات محترم گفتگو دیکھو مثالی ہے، کردار دیکھو مثالی ہے، رفتار دیکھو مثالی ہے، ہر اعتبار سے میرے مصطفیٰ نمبر 1 ہے۔ حضرات محترم باہر کیف اجازت نہیں دیتا ٹائم، اب زیادہ نہیں آگے بڑھنا چاہتا، بس یہ کہہ کے جانا چاہتا ہوں خوشی ہے آج قرآن پڑھے ہوئے 3 حافظ تمہارے سامنے آئیں گے، دستار ہوگی، قرآن پڑھنے والا کل بھی آگے تھا اور آج بھی آگے ہے۔